Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स। ख्वाबों की ताबीर के आपके फेवरेट चैनल ड्रीम इन्फो से मैं हूं प्रोफेसर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है ख्वाब में टीचर यानी उस्ताद को देखना। ख्वाब में टीचर यानी उस्ताद को देखना, इसकी ताबीर एक रोल मॉडल की ज़रूरत की निशानदही करती है। आप अपनी ज़िंदगी में जिसको देखना चाहते हैं, आप अपनी ज़िंदगी में किसी की हिदायत पर अमल करना चाहते हैं और इस शख्स की मंजूरी चाहते हैं, उस्ताद का ख्वाब में आना इस बात की भी निशानदही करता है कि आप किसी मामले में तस्दीक की मोहर चाहते हैं या आप अपनी कोशिशों की तारीफ़ चाहते हैं। तो ख्वाब में अपने स्कूल के टीचर के बारे में देखना ये इस बात की निशानदही करता है कि आप अपने पसंदीदा उस्ताद को याद कर रहे हैं जिसका आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा असर है। आप वक्त पर वापस जाना चाहते हैं, यानी आप गुजरी चीज़ों को दोबारा से हासिल करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वक्त दोबारा पीछे पलट जाए और वो माजी फिर से लौट आए, जो कि अब मुमकिन नहीं है। ख्वाब में उस्ताद देखना इसका मतलब हमारी लाशऊरी ज़रूरियात और ख्वाहिशात की निशानदही है। बाज़ औक़ात ऐसे ख्वाब हमारे अंदरूनी तनाज़ात और मसाइल का इजहार होते हैं जिन्हें हल करने के लिए हमें किसी के सहारे की ज़रूरत होती है। अगर आप ख्वाब में ख़ुद को अपने स्कूल के असातिज़ा में से किसी के साथ देखते हैं तो ये इस उस्ताद के लिए आपकी मोहब्बत और एहतराम का इजहार भी हो सकता है। इसी तरह असातिज़ा को ख्वाब में देखना ज़िंदगी में नई चीज़ें सीखना, ज़िंदगी में आगे बढ़ना या फिर तालीम से मदद लेना होता है। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर अपने असातिज़ा को देखना, मुख्तलिफ़ चीज़ें सीखना, ज़िंदगी के उतार चढ़ाव, मामलात, मसाइल, परेशानियों के साथ निपटना और इसकी तरबियत लेना मुआशरे से या किसी शख्स से, और इन चीज़ों को नज़रियाती तौर पर समझकर अपने हालात के मुताबिक ढालना ख्वाब में उस्ताद को देखने की ताबीरात में शामिल है। इसी तरह बाज़ औक़ात अपनी पेशा वराना ज़िंदगी में कुछ मखसूस तरबियत का हासिल करना या फिर लोगों को सिखाना भी ख्वाब में टीचर देखने की ताबीरात में शामिल है। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने उस्ताद को देखता है तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आप किसी ऐसे शख्स को तलाश कर रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी में रहनुमाई कर सके। ज़िंदगी में सही इंतखाब करने के लिए आपको किसी की मदद उसकी ज़रूरत पड़ सकती है। ख्वाब में अपने असातिज़ा के बारे में क्यों देखा जा रहा है, तो इस हवाले से मैं आपको अर्ज़ कर दूं, अगर आप ख्वाब में अपने स्कूल के असातिज़ा में से किसी को देख रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप उस शख्स को पहले से जानते हैं जो आपकी सूरत हाल में आपकी मदद कर सकता है। आपका लाशऊर आपको बताने की कोशिश कर रहा है कि आखिरकार उस शख्स से बात करने का वक्त आ गया है जो आपकी ज़िंदगी को संवार सकता है। उस्ताद का ख्वाब में आना आपके लाशऊरी तनाज़ात, पोशीदा ख्वाहिशात को भी जाहिर करता है। इसी तरह बाज़ औक़ात परेशान कुन, शर्मिंदगी का बायस बनने वाली चीज़ें जिनको आप खुफिया रखना चाहते हैं, उसमें हसद, जेलसी, लालच वगैरह भी शामिल हो सकते हैं या किसी की वजह से आपको तकलीफ का पहुंचना भी हो सकता है। इन सब चीज़ों से निपटने के लिए आपको किसी अच्छे और मुखलिस साथी की ज़रूरत है। ख्वाब के अंदर किसी मखसूस टीचर को देखना या उस इलाके या उस शख्स की निशानदही है जिसे आपकी तवज्जो की ज़रूरत हो सकती है। आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा है जिसे आपकी मोहब्बत और देखभाल की ज़रूरत है। आपको उस शख्स के साथ कुछ वक्त गुजारना चाहिए, उनकी सोहबत से लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहिए। बाज़ औक़ात ख्वाब में टीचर को देखना किसी मखसूस इलाके की निशानदही भी होती है जहां आपको बेहतर करने की ज़रूरत हो। आपको इन शोबों पर तवज्जो देनी चाहिए और इन शोबों में सबकत हासिल करने के लिए सख्त मेहनत करनी चाहिए। ये ख्वाब बाज़ मखसूस शोबों में आपकी दिलचस्पी और इल्म की ज़रूरत की भी निशानदही करता है। इसी तरीके से ख्वाब में उस्ताद को देखना, इसका एक मतलब ये भी होता है बाज़ औक़ात लोग ज़िंदगी में किसी की रहनुमाई या निशानदही करने की ज़रूरत महसूस करते हैं, लेकिन अपनी जबिल्लत और आदात की वजह से
بعض لوگ آپ سے دور رہتے ہیں، وہ آپ کو گائیڈ نہیں کر پاتے اور آپ اپنی زندگی میں نقصان پر نقصان کرتے چلے جاتے ہیں۔ خواب کے اندر اگر کسی نے اپنے اساتذہ کو دیکھا ہے تو اس کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی میں جو پیچیدہ صورتحال چل رہی ہے، آپ اس کے اندر جس کو تلاش کر رہے ہیں وہ آپ کی پیشہ ورانہ زندگی ہے، آپ کے معاشی حالات ہیں، آپ کے بزنس اور کاروبار سے ریلیٹڈ اگر کوئی بھی چیز ہے تو اس میں اگر آپ کو کسی سے کوئی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے تو اس کی مدد ضرور حاصل کیجئے۔ اسی طرح بعض اوقات خواب میں استاد کو دیکھنا اپنے خاندان یا دوستوں کے ساتھ آپ کے تعلقات کی نشاندہی ہے۔ آپ کو لوگ کتنا قبول کرتے ہیں، آپ ان کے ساتھ کتنا رشتے اور تعلق کو مضبوط سمجھتے ہیں، یہ سب کچھ خواب میں استاد کو دیکھنا ہوتا ہے۔ بعض اوقات خواب میں استاد کو دیکھنا خود اعتمادی کی سطح کی علامات بھی ہیں۔ یہ خواب اس بات کی عکاسی بھی کرتا ہے کہ آپ اپنے آپ پر یقین رکھتے ہیں اور آپ اپنی زندگی میں کسی پیچیدہ صورتحال کو کتنی اچھے طریقے سے سنبھال سکتے ہیں۔ یہ خواب آپ کے لاشعور کی طرف سے ایک انتباہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو مقابلہ کرنے کی اپنی صلاحیتوں پر کام کرنا چاہیے اور آپ کو زندگی میں خود اعتمادی میں اضافہ کرنا چاہیے۔ اسی طرح بعض اوقات خواب میں استاد کو دیکھنا اس چیز کی خواہش کو بھی جنم دیتا ہے کہ آپ کو اپنی زندگی میں کچھ نیا سیکھنا چاہیے۔ اگر آپ کی تعلیم ادھوری ہے اسے مکمل کریں، اگر بزنس کی سمجھ نہیں آ رہی تو محنت کر کے اس کو سمجھیں۔ دنیا میں اگر آپ کچھ تلاش کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا تجربہ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کی کسی شعبے میں نئی دلچسپی پیدا ہو رہی ہے، آپ اپنی حکمت، اپنی عقل، اپنا فضل، اپنی ترقی چاہتے ہیں یا آپ اپنی زندگی میں بہت آگے تک بڑھنا چاہتے ہیں تو بھی خواب کے اندر استاد نظر آ سکتا ہے۔ تو آپ ان چیزوں کو سیکھیں، آگے بڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا۔ بعض اوقات خواب میں استاد کو دیکھنا من کی خوشی پانا، اندر کا اطمینان حاصل ہونا، اپنی ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی سے بہت خوش ہونا ہوتا ہے۔ بعض اوقات خواب میں ٹیچر کو دیکھنا آپ کی طرف سے کچھ ایسا کرنا ہوتا ہے جو واقعی آپ کو دلی طور پر پسند ہو۔ اسی طرح بعض اوقات خواب کے اندر ٹیچر کو دیکھنا عام طور پر جن باتوں کی نشاندہی کرتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں کچھ چینج ہو رہا ہے، آپ کی زندگی میں کچھ نئے کام ہونے والے ہیں، کچھ نئے لوگوں سے ملنے والے ہیں، کچھ نئے دوست بنانے والے ہیں، کچھ نئے تعلقات پیدا کرنے والے ہیں، یا کسی نئے نقطۂ نظر کو آپ سمجھنے والے ہیں، یا پھر آپ ان پرانی عادات اور بری چیزوں کو چھوڑ کر محتاط طریقے سے آگے بڑھتے ہوئے زندگی میں کامیابیاں سمیٹنے والے ہیں۔ خواب میں اپنے استاد کو اپنے گھر کے اندر دیکھنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ زندگی میں کسی بہت بڑی تبدیلی کی طرف بڑھ رہے ہیں اور واقعی آپ کو کسی کی رہنمائی، تجویز اور مشورے کی ضرورت ہے۔ بعض اوقات خواب کے اندر اپنے استاد کو اپنی ماں کے روپ میں دیکھنا اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اپنی زندگی کے اندر اچھے تعلقات پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ خواب میں اپنے ٹیچر کے ساتھ بحث کرنا اس بات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی پریکٹیکل لائف میں نظم و ضبط کے قائل ہیں، آپ اپنی حقیقی زندگی میں اصول و ضوابط پر عمل کر رہے ہیں اور لوگوں سے بھی کروانا چاہتے ہیں۔ بعض اوقات خواب میں کسی بوڑھے ٹیچر کو دیکھنا اس بات کی نشاندہی ہوتی ہے کہ آپ اپنی تعلیم جاری رکھنا چاہتے ہیں، آپ نئی چیزیں دریافت کرنا اور سیکھنا چاہتے ہیں، آپ کسی چیز کے بارے میں اپنے علم میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں یا اپنی حکمت عملی کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے۔ ڈریم انفو سے شبیر احمد کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔